الحمد لله وكفى والصلاة والسلام والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ڈرتا ہوں موت سے مگر مرنا ضرور ہے سب جو بے شک ڈرتا ہوں موت سے مگر مرنا ضرور ہے لرزتا ہوں کفن سے پر پہننا ضرور ہے ہو جاتا ہوں غمگین جنازے کو دیکھ کر لیکن میرا جنازہ بھی اٹھنا ضرور ہے ہوتی ہے بڑی کپ کپی قبروں کو دیکھ کر پر مدتوں اس قبر میں رہنا ضرور ہے
मैं किसी को क्या इल्जाम दूं अपनी मौत का ए दोस्त, इस दुनिया में सताने वाले भी अपने थे और दफनाने वाले भी अपने। नुरुल शरीफ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 28 سپارے सूरत तारीम जी की आयत तवाने सामू तिलावत की वही है। इन आयत में अल्लाह ताला तौबा जो मसलो बयान फरमायो है। तौबा जी माना है तलाफी माफात, इंसान जेके गलतियों करे गुनाह करे उन्हन का शर्मसार थी करे रब जे दरवाजे ते अचे इकरार करे या अल्लाह मां डोई आ मां गुनाहगार वायदो करे तो आईंद गुनाह न कदस। पहरे नंबर ते एतराफ जुर्म माना डोह मने जेको बानो डोह मने तो यो अल्लाह के ढाढ़ो वणे तो। हदीस में जे तो शाबुन आतिम मुसरिफुन अला नफ्से फरमायों बनी इसराइल में एक नौजवान हुयो जैंजी पूरी जिंदगी गुनाहन में गुजरी वही। जिंदगी में हिकड़ी भी नेकी न कई, एडा गुनाह कई, एडा डोह कई जो अखरजू मिन बैनिहिम मिन सूए फेले। बनी इज़राइल तंग थी पिया, शहर वारन फैसलो कयो त इनके शहर मां कढोस। फलम्मा हज़रतुल वफात, जंहिं महिल हुन जे वफ़ात जो वक़्तु वेझो आयो। फाउहा इला मूसा, अल्लाह ताला हज़रत मूसा अलैहि सलाम ॾे वही फरमाई, मूसा जी मुंहिंजा मौला, इन वलीअ मिन औलियाई हज़रुल मौत। मूसा फलानी जाते जंगल में मुझो एकड़ो दोस्त मरियो थई, फहज़ुर जल्दी करो ते पोच, वगसिल हो उन मुझे दोस्त के गुसल भी तू करा, वसल अलैहि उन मुझे दोस्त जी जनाजे जी नमाज भी तू पढ़ा, वकुल मन कसुर इस्यानुहु यहज़ुर जनाज़तहु लअग़फिर लहुम। पूरी बनी इसराइल कौम में ऐलान कर तो जेको भी गुनाहगार मुझे इन दोस्त जे जनाजे में शरीक थींदो मां रब जनाजे पढ़ण वारनि जा गुनाह माफ़ कर। कदें कदें जनाजा भी अड़ा हूंगा, हूं भी मुसलमान जो मुसलमान ते हकवात जनाजे में शरीक थे, जनाजे के कुल्लो भी डींदा कयो, कोशिश कयो ते कब्रस्तान ते जनाजे से गड़ो हलो, छो तो अज इन जो वारो आ सुभाणे असा जो वारो भी इंदो। इज़ा हमलत जनाज़तन फालम अन्नक महमूलुम बादा,
जदा कं जनाजे के कुल हो जो यकीन के होते हो मुझो जनाजो आ सुभाने मां भी न जायते इंदस पर जे करा को नेक बानो को साले को इबादत गुजार तहज्जुद गुजार को आलिम को बुजुर्ग वफात करे वने तो उन जे जनाजे में जरूर शरीक थिंदा कयो छो के जनाजा अड़ा हुंदा जो रब जनाजे पड़ा वारन जा गुनाह माफ कंदो आ हदीस में जे दो 40 मुसलमान जेकरन जनाजे में मई जिला दुआ था गुरन अल्लाहुम्मा गफिर ले हय्यना व मय्यतना व शाहिदना व गायबना وَصَغِيرِنَا وَكَبِيرِنَا وَذَكَرِنَا وَأُنْثَانَا اللَّهُمَّ مَنْ أَحْيَيْتَهُ مِنَّا فَأَحْيِهِ عَلَى الْإِسْلَامِ وَمَنْ تَوَفَّيْتَهُ مِنَّا فَتَوَفَّهُ عَلَى الْإِيمَانِ فرمایو 40 مسلمان जनाजे में मई जिलाया दुआ था घुरन अल्लाह ताला उनन 40 जी दुआ के कबूल कंदे उन मई तजी बख्शिया जा फैसला फरमाए तो सुभान अल्लाह ऐ असन जो हाल ही आ तो 40 जे के पयों बिठान दुआ कर के भी नहीं सो बाबा ये दुआओं सीखो ऐ इते सीखी न सकंदा तबलीग जमात में घट में घट 4 महीना लगायो चिल्ले में मस माइट विसर चिल्ले में मस सेट थी रमजान खाग में मुझे प्रोग्राम हो धाबे जी स्टेशन कराची में तकरीबन 1500-2000 मुसलमान उते जलसे वारन सवालन जवाबन जी निश्चित रखी जलसे में शागिर्दन को भी सवाल पिया कन पो जेको पहरो नंबर बियो नंबर जो नंबर आयो उन इनाम पे जन इनाम जला वरी मुखे वेहारियो पटको बदरायो वरी जलसे में जेके आया उनन को भी सवाल पे त जेको पहरो नंबर बियो नंबर टो नंबर इंदो उन के भी इनाम सुभान मौली साहब जलसे वारन के चो त तवा को आसान सवाल था कयो पर सवाल या त वुजू में फर्ज केतरा नहीं करान को भी जमायती मौलाना सही जवाब न दे को चे वजू जा 6 फर्ज न को चे 8 को चे 12 एकड़े जमायती सही बुधायो तो वजू जा 4 फर्ज न समोली साहब उन के सदके जवाब सही आ पर मैं काडो दिनेस तो ये फर्ज आन कर चेसे हाथ धोन गोरी कर नक के पानी जा डो अफसोस थो सदमो भी पोतो एहसास भी थो तो दीन सीखने की केडी जरूरत है इतने भी जर इम्तिहान वा तो सब में बेटे पास थी वजू में 4 फर्ज अव घना फर्ज उन वक्त में आगे वजू जहा फर्ज बुधा गुसल केतर जाए तो मोबाइल से मैसेज इंदी गुसल जो तरीको अस हजारे मुसलमान जन के गुसल जो तरीको वजू में 4 फर्ज अव कुरान मजीद में अल्लाह से फरमायो या अय्युहल्लज़ीन आमनु ओ ईमान वारो इज़ा कुमतुम इलस्सला जद नमाज पढ़ा जो इरादो कयो त पहरे नंबर ते रब फरमायो वुज़ू कयो फ़ग़सिलू वुजूहकुम वुज़ू जो पहरो फर्ज़ हो तव त पंहिंजे मुंहं खे धो मथे पेशानी खां वठी हेठ खाॾीअ ताईं वेकर में ॿिन्हिनि कननि जूं पापड़ियूं इहो फर्ज़ अथव बे नंबर ते फरमाई व अईदियकुम इलल मराफिक
पांजे हथन के दो ठूठन ताई इयो भी फर्ज था। टे नंबर ते फरमाई वमसहू बिरूसिकुम पांजे मथे जे चौथे से जी मसा कयो इयो भी फर्ज था। चौथो इसो माना चार एतरी मस या फर्ज सजे मथे जी मसा मुस्तावा। وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ چوتھے نمبر تے رب فرمایو پاجے پیرن کے بھیجن تائیں دو یو بھی فرض تھا۔ یہ چار فرض تھا۔ ایکو فرض بھی گسیو تا وضو کو نہ تھین دو وضو نہ تھیو تا نماز کے نہ تھین دو کہ وضو جا مستحبان سنتون گوریوں کراؤں نکہ کے پانی جائیں سجے پاسے نہ شروعات ترتیب ازاں وضو کرام سجے متھے جی مسا کرام داڑی جو خلال کرام کندھ جی مسا کرام یہ کے مستحبن کے سنتون وضو جا مکروات کرن شہن سا وضو بھجن دوا نماز جا فرض اندریاں باہریاں واجب سنتون نماز جا مکروات کرن گالن جے کر نماز فاسد تھی دیا باطل تھی دیا صحابہ جو سجدو کرنا پوندو آ حضرت امام ابو حنیفہ تا اڈھائی لکھ مسئلہ نماز جا بیان کیا۔ ہاں یہ جے کر امتحان وٹھجے تے کیر پاس سو بابا دین سکھان دی ضرورت آئے یا نہ سجو وائے دو کہو تے سب دین سکھان دے لا چار مہینہ ضرور لگا ہوں۔ ابھی پہلے نمبر تے حکم تے پنجے اولاد کی نماز سکھارو چین سالن جو پٹ تھے تو انہاں کے مسجد میں وٹھی منا اترو تھے جو پیشاب اچیس تو پی کے بدھائے تو مکے پیشاب آئے ہوا اتری سمجھ ہو جیس تو آنگے انہاں کے مسجد میں آنگے باقی یا سمجھا نتھس تو انہاں کے مسجد میں آنگے پیشاب اچیس تو بدھائے کن تو اتے جو اتے پیشاب تو انہاں کے مسجد میں آنگے چین سالن جو بارہ کے خبر پہنی تھی ہاں گئی نا کہ مسجد میں وٹھی ہے جو وضو سکھا رہے اس نماز سکھا رہے اس ٹری سال تربیت جان ستن سالن جو تھے مجھے نبی فرمائے مروس بیانکم بالصلاح اذا بلگو سبعا فرمائے ستن سالن جا تمہاں جا بچہ تھند نماز جو حکم کیون وَضْرِبُوهُمْ اِذَا بَلَغُوا عَشْرًا ڈان سالن جا تھن تم مار نہیں کرے نماز پڑھائیون بارن سالن جا تھن تم بسترہ جدا کیون بارن سالن جو پٹر پیساں گڑو نہ سمیں بارن سالن جی نیانی ہو جے اممہ ساں گڑو نہ سمیں بسترہ جدا کیون بھائر بارن سالن جاتی ونن ہکری کھٹا تے گڑو نسومن بنیانیوں بارن سالن جوتی ونن ہکری کھٹا تے گڑو نسومن اللہ جے نبی منو کہی تھا سگو باپا جی سگی بینسا جوان تھی ونن ہکرے کمرے میں گڑو نرہن سگو باپا جی سگی بینسا جوان تھی ونن اکیلا اکلے گھر میں نرہن شریعت میں دو احتیاط تھا سانگر جا مسلمانوں کچھ سوچو تا سہی سگو باپا جی سگی بین سان جوان تھی ونن اکلے گھر میں اکیلا گڑو نہ تھا رہی سگن تبو ازان جی مسلمان نیانی نوجوان اکلی سواری میں ڈہ مرد دارہ ویٹان کو سانگھر جو کو مرکوٹا جو کو میرپور خاص جو انہن مردن سا ہکری سواری میں سفر کرا جینا کے کہیں اجازت رنیا ہکری آفیس میں ایسا جی مسلمان نیانی ویٹی ہو جے ڈہ مرد دارہ ہوتے آفیس میں ویٹان کو نواب شاہ جو کو سکرن جو کو خیر پر جو کو سکھر جو یا انہیں کہ کہیں اجازت لینیا یہ انجی اوزوارا ہکری جگہ میں مردیں عورتوں گڑو پیارن یا انہیں کہ کہیں اجازت لینیا یا خدمت نہ ہے یا بے غرتیا
हकीकत में खिदमत कन था तो उलमा देवबंद था कन इन वक्त भी असाजे वफाकुल मदारिस में पंजवी लख शागिर्द पाकिस्तान के मदारिस में दाखिल हन छह लख शागिर्दन तो इन साल वफाक में इम्तिहान दिनो पंजवी लख शागिर्द उन्हें टेवेला मानी खारायूं सुबह जो चाय पापा खमीस जेडी तेल साबुन छह महीने साल ते लटन जो वगो को बीमार थे तो उनकी दवा भी करायूं रहाश मुफ्त में तालीम मुफ्त में किताब मुफ्त में गरीब हूं दो तो बिस्तरो भी मदरसे जे तरफों सियारे में सवर भी मदरसे जे तरफों पंद्रह साल तवा जो बच्चों इन इदारे में पढ़ो कायदे को वठी नाजरा नाजरा का वठी हिफिज हिफिज को वठी आलिम पंद्रह साल तवा जो बच्चों इन इदारे में पढ़ो इंशाल्लाह तवा जो जरे जितरो भी खर्च नहीं दो असा लख रुपया बच्चे ते खर्च करे आलिम हाफिज बनाए सही इंसान बनाए करे तवाजे हवाले पा क्यों मां तवा को पुछा तो इन को वधिक केरा मां जो लाल जे को इंसान जात जी खिदमत करे वड़े में वड़ी खिदमत उलमात है असा खिदमत के इबादत समझदा सवाब समझदा